बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मेरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक बहुत ही खौफनाक वाक़या लाहौर में पेश आया है और एक ऐसा वाक़या जिससे इंसान हैरान रह जाता है कि जहाँ आपकी सोच भी नहीं जाती वहाँ से वार होता है। ये वाक़या जो है ये पेश आया, लाहौर का एरिया है चौंग एरिया। यहाँ पे एक प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटी है जहाँ पर एक यंग लॉयर, उसकी वाइफ और उसका बिल्कुल छोटा सा बच्चा, 3 माह की उसकी बेटी थी। ये 3 जो है ये घर के अंदर मुर्दा पाए जाते हैं। किस हाल में ये मैं आपको बताती हूँ। ये वाक़या, इसका नोटिस भी लिया उस्मान बाज़ार साहब ने भी, सीएम पंजाब, और उसके बाद अब ये केस जो है हल हो गया है। लेकिन कौन शख्स था इनका कातिल, क्या वजह थी कि किस बेदर्दी के साथ इनको कत्ल किया गया था। मैं ज़रा आपको थोड़ी सी मंजर कशी करती हूँ वहाँ की। घर के अंदर बेसिकली वो कह रहे हैं कि पूल ऑफ ब्लड था, यानी कि खून का, जैसा कह देना कि दरिया बहा हुआ था वहाँ पे। घर के अंदर खून ही खून था हर जगह। और जो मियाँ बीवी थे, इन दोनों के गले काट दिए गए थे। आम तरीके से कत्ल नहीं किया गया, तेज़ धार छुरी के साथ इनके गलों को काटा गया था, दोनों मियाँ बीवी को। और जो बच्ची थी छोटी सी 3 माह की, उसको भी नहीं छोड़ा गया, बच्ची का गला दबा के उसको मारा गया था। अच्छा, अब जो वहाँ पे क्राइम सीन के ऊपर जो इंस्पेक्टर पहुँचे थे, उन्होंने जो वहाँ की मंजरकशी की, उन्होंने बताया कि ये ऐसा लगता है कि ये कातिल जो है, इसके दिल में कोई गहरा ग्रज था। फिर उसके बाद उन्होंने पूरी रेकी की और चीज़ों को देखा तो फिर पता लगा कि वो शख्स कौन है। कि ऐसा लगता था कि इस शख्स के दिल में बड़ा ग्रज था इस फैमिली के लिए, कि उसने सिर्फ मियाँ बीवी को कत्ल नहीं किया बल्कि छोटे से बच्चे को भी गला दबा कर मार दिया। वरना आमतौर पर इस तरह के केसेस में छोटे बच्चों को छोड़ दिया जाता है, क्योंकि ना वो गवाह होते हैं, ना वो कोई नुकसान पहुँचा सकते हैं। तो इस तरह के मर्डर्स में होता है। लेकिन यहाँ पे बच्चे को भी मार देना, जो वो इस चीज़ की वजाहत कर रहा था कि यकीनन कोई दिल में बड़ा ग्रज था। अच्छा, उसके बाद अब क्या होता है कि जो जिस्म था इन लोगों का, ये जो 2 मियाँ बीवी थे, इनके जिस्म पे डीप कट्स लगे हुए थे, जिस्म पे गहरे कट्स लगे हुए थे, ब्रूजेस थी उनके बॉडी पर, यानी कि निशानात पड़े थे, जिसका मतलब ये था कि उन्हें मारा पीटा भी गया है, पहले ज़दोकोब किया गया है। और उसके बाद उन्होंने ये कहा कि मियाँ और बीवी जो है, उन दोनों को रस्सियों से आपस में बांधा गया था कत्ल करने से पहले, और उसके बाद तेज़ धार आले से इनकी गर्दन को काट दिया गया था, मार दिया गया था। उसके बाद वो कहते हैं कि कमरे के अंदर बहुत से आर्टिकल्स बिखरे हुए थे, क्योंकि वो शख्स जो जैसे कत्ल किया गया वो बेसिकली एक लॉयर था, और उसके कमरे के अंदर ये कागजात उसके बिखरे हुए थे। ऐसा लगता था जैसे किसी ने तलाशी ली है घर की, कोई कागजात ढूंढने की कोशिश शायद की गई है। तो उसके बाद वो ये कहते हैं कि यहाँ पे पूरा फोरेंसिक एनालिसिस किया गया, सीसीटीवी कैमरास जो है घर के, उसे ट्रैक किया गया और देखा गया कि आखिरकार कौन आया होगा, कौन गया होगा। ये बताया जा रहा है कि ये जो माँ है, वालदा जो है इस लॉयर की, वो इस घर के पोर्शन में रहती थी, लेकिन वो कहती कि उन्होंने कोई ऐसा नहीं नोटिस किया कि कोई आया गया या कोई इस तरह का मामला हुआ। अच्छा, अब यहाँ पे ज़रा मेरी बात नोट करते जाइएगा। ये वालदा है लॉयर की, उन्होंने किसी को आते जाते नहीं देखा। लोकल्स जो हैं, जो इर्द गिर्द के लोग हैं, हमसाए हैं, उन्होंने अलबत्ता कुछ सस्पिशियस एक्टिविटी घर के इर्द गिर्द महसूस की थी सुबह के वक्त, और इस वक्त और डिटेल्स जो है वो इकट्ठी की जा रही हैं। एक पुलिस ऑफिशियल का ये भी कहना है कि कोई 2-1 साल पहले ये जो इसका सगा भाई है, जो कि लॉयर जिसकी डेथ हो गई है, उसे प्रिजन से छोड़ा गया था। प्रिजन से छोड़ा जाने के बाद उससे बेसिकली उसके ऊपर इल्ज़ाम था अपने बाप को कत्ल करने का। कुछ पूछगिछ जो है उसे भी की गई। जाहिर सी बात है कि कोई इस तरह का मसला तो नहीं है, क्योंकि वो पहले भी एक इस तरह का क्राइम जो है उसके केस में पकड़ा जा चुका है। उसके बाद कुछ क्लोज रिलेटिव्स भी थे, उन्होंने भी कुछ मालूमात जो हैं वो शेयर की, और उसके बाद बॉडी जो है वो तो पुलिस ने अपनी कस्टडी में ले ली। लेकिन उसके बाद अब मामला निकला क्या, ज़रा आप सुनिएगा। बेसिकली उस दिन सुबह कुछ एक्टिविटीज़ मोहल्ले वालों ने नोट की थी। उन्होंने देखा था एक गाड़ी जो है वो मोहल्ले में आई। उस गाड़ी के आने के बाद ये तमाम तर वाक़या हुआ है, जिसके बाद पुलिस आई और ये सब मामला जो है वो खुल के सामने आया। लेकिन इन मियाँ बीवी और बेटी को मारने वाला कोई और नहीं बल्कि इसी लॉयर का सगा भाई था। अब मामला क्या था जो अभी तक बात सामने आ रही है, लाहौर का इलाका चौहंग, जहाँ पर पुलिस ने इस शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। लेकिन ये अकेला नहीं, इसके साथ और भी लोग थे। मकतूल अमानत अली का ये भाई है। अब पुलिस ने जो अभी तक की बातें बताई हैं, उनका ये कहना है कि जायदाद का तनाज़ा था। लेकिन जायदाद के तनाज़े में आप देखिए इस कदर जालिम शख्स कि अपने ही सगे भाई का उसने गला ही काट डाला। उसके बाद अब ये शख्स जो है सुबह 8 बजे मकतूल अमानत के घर मिठाई देने के बहाने आता है, अपने भाई के घर मिठाई देने के बहाने आता है, क्योंकि अभी करीब करीब में ही अपनी जेल से छुटा होता है। 2014 से ये जेल में कैद था। साथियों के साथ ये मिलकर अपने भाई, भाभी और भतीजी के हाथ बांधकर उन्हें कत्ल करता है।
انہیں زدوکوب بھی کرتا ہے, انہیں مارتا پیٹتا بھی ہے, کیونکہ ان کے جسم کے اوپر بہت سے نشانات بھی نظر آئے, بروزز بھی پڑے ہوئے ہیں, ان کا فورنسک بھی ابھی ہو رہا ہے, باقی ساری چیزیں تو ہو ہی نہیں ہیں. لیکن اس وقت جو معاملات ہیں وہ یہ ہیں کہ اس نے ان کو بہت ہی بے دردی کے ساتھ قتل کیا اور ان کے گلے جو ہے اس نے کاٹے, اور چھوٹی بچی جو ہے اس کو بھی نہ چھوڑا, بڑی بے دردی کے ساتھ گلا گھونٹ کر اس بچی کو قتل کر دیا. اس کے بعد ایس پی صدر جو ہے ان کا بتانا ہے کہ یہ ملزم امین ہے, اس کا نام امین ہے. یہ چند روز قبل ہی اپنے والد کے قتل کے الزام میں جیل سے قید کاٹ کر آیا تھا. 2014 سے یہ جیل میں قید تھا. اس شخص کو اس کی والدہ نے معاف کیا تھا. یہ شخص, اس کی جو سزا ہے وہ مختصر کی گئی, لیکن جب یہ باہر آیا تو اسے علم ہوا کہ اب میرے نام پر تو کچھ بھی نہیں ہے. والد کی تمام جائیداد جو ہے وہ اس بھائی کے ہاتھ میں ہے, کیونکہ ظاہر سی بات ہے ایک کتنا بڑا ظلم, ایک کتنا بڑا گناہ وہ پہلے کر چکا تھا. اور اس کے بعد جب وہ چھٹ کر آیا تو پھر اس نے دیکھا کہ اگر یہ سب کچھ مجھے تبھی حاصل ہو سکتا ہے جب میں اپنے بھائی کو مار دوں گا. اس کے بعد اس شخص نے اپنے بھائی کا قتل کیا اور اپنی چھوٹی سی بھتیجی کو بھی نہ چھوڑا, اور ان سب کو مار کر وہ وہاں سے بھاگنے میں فرار ہوا. لیکن اس وقت کی جو اطلاعات ہیں ان کے مطابق اس شخص کو گرفتار کر لیا گیا ہے. ساتھ ہی ساتھ ایک اور سٹوری آپ کو مختصر سی بتاتی چلوں, کیونکہ کراچی سے یہ سٹوری ہے 15 سالہ طالبہ کی, اور کس طرح سے ہمارے معاشرے میں یہ ناسور پھیلا ہوا ہے. بچیاں جب اسکول کالجز جاتی ہیں تو ان کو جس طرح سے تنگ کیا جاتا ہے, اور پھر اگر اس تنگ کرنے کے خلاف کوئی آواز اٹھاتا ہے تو اس آواز کو کتنی بے دردی کے ساتھ ختم کیا جاتا ہے. اس کا یہ شاخسانہ یہ واقعہ جس کے بارے میں آپ کو بتا رہی ہوں. کراچی میں 15 سالہ طالبہ کو گھر میں گھس کر فائرنگ سے قتل کیا گیا. جب ملزم پکڑا گیا تو جو تحقیقات سامنے آئیں, اور جو بچی جو اس کی بہن اس وقت گھر میں موجود تھی, اس نے جو آنکھوں دیکھا حال بتایا, اور اس نے خود ان ملزمان کو پکڑوایا, اس نے ان کو ریکگنائز کرایا, وہ عینی شاہد تھی. یہ کراچی کا علاقہ ہے, بلدیہ ٹاؤن, سعید آباد تھانے کے حدود میں. 15 سالہ طالبہ مدیحہ, اس کو اتوار کی شب گھر میں گھس کر ان ملزمان نے قتل کیا, اور 3 گھنٹے بعد یہ گرفتار بھی ہو گئے. لیکن بیسیکلی ہوا کیا, اس شخص کا نام ہے امیر حمزہ. اس کے 2 ساتھی اس کے ساتھ اس میں شامل تھے. اب فدا حسین جو سینئر سپرنٹینڈنٹ ہیں, انہوں نے جو ڈیٹیلز دی ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. انہوں نے کہا کہ اس نے 25,000 کا پہلے پستول خریدا یہ مرڈر کرنے کے لیے, اور اس کے بعد وہ شام کو اپنے دوست شہریار, جس کو شہری بھی کہتے ہیں, اس کے ساتھ موٹر سائیکل پر مقتولہ مدیحہ کے گھر پہنچتا ہے. واردات کے وقت ملزم کا ساتھی موٹر سائیکل سٹارٹ کر کے گھر کے باہر ہی موجود ہوتا ہے. یہ شخص گھر کے اندر داخل ہوتا ہے, اس نے اس بات کا اعتراف بھی کیا. گھر کے اندر داخل ہو کے جہاں مدیحہ موجود ہوتی ہے, اس کے سر پر پستول رکھ کر اس نے فائرنگ کی. وہاں پر اس کی چھوٹی بہن موجود تھی, اس نے تمام منظر اپنی آنکھ سے دیکھا. اس کے بعد وہ موقع سے ہی فرار ہو گیا اپنے ساتھی کے ساتھ. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ شہریار شہری کو بھی گرفتار کر لیا ہے, اس ملزم کو بھی پکڑ لیا ہے, اور جو ایک اور ملزم ہے وہ مدیحہ بٹ کے قریب رہتا تھا, اور اس کا نام مراد ہے, اسے بھی گرفتار کیا گیا ہے. اس نے بیسیکلی امیر حمزہ کو تمام تر سچویشن بتائی کہ اس وقت گھر میں کوئی نہیں ہے, تم اس وقت گھر میں جا سکتے ہو اور اس کو مار سکتے ہو. مقتولہ کی جو بہن ہے اس نے بتایا کہ ملزم حمزہ کو جانتی تھی. ملزم کا گھر ان کے اسکول کے راستے میں ہے, وہ اکثر اسکول آتے جاتے دونوں کو تنگ کرتا تھا. مقتولہ کی چھوٹی بہن نے ملزم کو شناخت کیا, اور اس نے بتایا کہ اس کو میری بہن نے ایک دفعہ بہت بری طرح سے جھڑکا بھی تھا, اور شاید اس نے اس بات کا گرج اپنے دل میں رکھا تھا. ملزم کو واردات کے 3 گھنٹے بعد گرفتار کیا گیا, جبکہ ایک ملزم ابھی فرار ہے, جو بتایا جا رہا ہے کہ پولیس میں جو قومی رضاکار ہے سپاہی, اس کا بھائی ہے یہ, اور مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اگر ہماری بچیاں جو ہیں وہ آواز اٹھائیں گی تو ان کی آواز کو اس طرح سے خاموش کر دیا جائے گا. پتہ نہیں کیسے والدین اور کیسی ان کی تربیت ہے. معذرت کے ساتھ کئی دفعہ والدین تو بہت اچھے ہوتے ہیں, اولاد بڑی خراب نکل آتی ہے, لیکن ایک لڑکے نے اپنے ساتھ 2 اور لڑکوں کو ملایا اور کس طرح سے اس بچی کی جان لے لی. بڑا ہی تکلیف دہ واقعہ جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا. اپنا بہت خیال رکھیے گا, اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.